अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन इकराम, जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। खुश आमदीद एक और रूहानी और नजूमी पैगाम के साथ। कभी आपने महसूस किया कि बात करते हुए दिल की बात जुबान पर नहीं आती, या जहन में ख्यालात तो बहुत होते हैं लेकिन फैसले धुंधले लगते हैं। मुमकिन है इसका तल्लक सियारों की चाल से हो। आज अतारत, अकल, जुबान और राब्ते का सियारा 23 मई को बुर्ज सोर में दाखिल होने जा रहा है। क्या ये आपके नसीब, रोजगार, रिश्तों या सेहत पर असर डालेगा? क्या कोई छुपा हुआ राज आपकी जिंदगी बदलने वाला है? जाने अतारत के इस रूहानी और फल्की सफर के साथ हर बुर्ज के लिए और हर दिल के लिए वज़ाइफ, सदका और उपाय, ताकि सितारे आपके हक में बात करें। चलिए फलक की इस नई करवट को समझते हैं रूहानियत और इल्म नजूम की रोशनी में। आज हम बात करेंगे सियारा अतारत के बुर्ज सोर में दाखिले के अहम तरीन असरात पर, जो 23 मई 2025 को पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर 1:05 पर वकूअ पजीर होगा। ये फलकियाती तब्दीली हमारे माली मामलात, ज़हनी सलाहियतों और मनसूबा बंदी के अंदाज पर गहरा असर डाल सकती है। बुर्ज सोर जमीन से मुंसलिक बुर्ज है जो ज़राअत, जायदाद, दौलत और इस्तेहकाम की इलामत है। और जब अतारत, जहानत, गुफ्तार और तज्जियाती सलाहियतों का सियारा इस बुर्ज में आता है तो ये वक्त अमली सोच, माली इस्तेहकाम और सोची समझी बातचीत का बन जाता है। ताहम एक खास बात, ये ट्रांजिट तहत-उश्वा कम्बस्ट हालत में होगा, जिसका मतलब है कि अतारत सूरज के बहुत करीब होगा और कुछ कमजोरी का शिकार भी। इसलिए अल्फाज के इस्तेमाल, राब्तों और फैसलों में एहतियात जरूरी है। ये ट्रांजिट तहत-उश्वा कम्बस्ट हालत में होगा और अतारत की इस रूहानी और फल्की सफर के साथ हमारे तमाम बुर्ज पर क्या होंगे, इसका तफसीली जायजा पेश कर रही हूँ। हमारा सबसे पहला बुर्ज है बुर्ज हमल यानी एरीज। अल्फाज में असर होगा, माली लेन देन तेज होंगे मगर फ्रेब या वादा खिलाफी से बचें। ट्रांजिट की तारीख, सियारा अतारत 23 मई 2025 को दोपहर 1:05 पर बुर्ज सोर में दाखिल हो रहा है और 5 जून तक यहीं क़याम करेगा, वो भी तहत-उश्वा यानी कम्बस्ट हालत में। ये अतारत की वो हालत है जब वो सूरज के करीब होने की वजह से कमजोर माना जाता है, मगर बुर्ज सोर में दाखिला इस कमजोरी को कुछ हद तक बैलेंस कर सकता है क्योंकि ये इसका दोस्त ज़हरा का घर है। मालियाती असरात, आमदनी और अखराजात का तवाज़न बेहतर हो सकता है। कर्ज की वापसी के इम्कानात रोशन है। कारोबारी मामलात में अल्फाज का इस्तेमाल अहम किरदार अदा करेगा। अच्छी कम्युनिकेशन से फायदा हो सकता है। ज़ाती व ज़हनी असरात, आपकी गुफ्तगू में कशिश पैदा होगी, लोग आपके अल्फाज से मुतासिर होंगे, फैसला साजी में बेहतरी आएगी, लेकिन कम्बस्ट अतारत की वजह से जल्दबाजी या मुगालता मुमकिन है। एहतियात लाजम है। रिश्ते और राब्ते, दोस्तियों और रिश्तों में शफाफ बातचीत फायदा देगी, अलबत्ता झूठ या वादाखिलाफी से तल्लुकात में दरार पड़ सकती है, लिहाजा सच्चाई पर कायम रहें। पेशावराना जिंदगी, सेल्स, मार्केटिंग, मीडिया, तालीम या कम्युनिकेशन से वाबस्ता अफराद के लिए ये वक्त फायदा मंद हो सकता है अगर वो अल्फाज के चुनाव में नरमी और हिकमत बरतें। बास या सीनियर से बात करते हुए अंदाज और अल्फाज का ख्याल रखना जरूरी है। बुर्ज हमल वालों, अतारत का ये ट्रांजिट आपको अल्फाज का जादूगर बना सकता है, मगर शर्त है कि आप सच्चाई, दयानत और समझदारी का दामन न छोड़ें। माली बेहतरी, तल्लुकात में नरमी और जहनी वजाहत इस वक्त का तोहफा हो सकती है अगर आप रूहानियत के साथ अमलियत को जोड़ लें। हमारा दूसरा बुर्ज है बुर्ज सोर यानी टोरस। सोच में पुख्तगी, फैसलों में एतमाद और शख्सियत में निखार आएगा। ट्रांजिट की मुद्दत, सियारा अतारत 23 मई को बुर्ज सोर में दाखिल होकर 5 जून 2025 तक यहाँ क़याम करेगा। इस दौरान अतारत तहत-उश्वा यानी कुछ कमजोर हालत में होगा। ताहम चौके बुर्ज सोर इसके करीबी दोस्त सियारा ज़हरा का घर है, इसलिए ये ट्रांजिट मिले जुले मगर अहम असरात रखता है। ज़हनी व बातनी असरात, आपकी सोच में गहराई और अमलीपन बढ़ेगा, फैसले ज्यादा ठोस और फायदा मंद होंगे, खासकर मालियाती और खानदानी अमूर में। ज़हनी उलझन खत्म होना शुरू होंगी अगर रूहानी जिक्र या मुराकबा किया जाए। जाती शख्सियत में निखार, चेहरे पर रौनक, बातों में वजन और शख्सियत में कशिश नुमाया होगी। खुद पर माली या ज़ाहरी खर्च का रुझान बढ़ेगा जो इज्जत और एतमाद में इजाफा करेगा। माली व पेशावराना असरात, आमदनी के ज़राए में बेहतरी के इम्कानात हैं, खास तौर पर अगर आप रियल एस्टेट, ज़राअत या क्रिएटिव फील्ड्स में काम करते हैं। कारोबारी फैसला साजी बेहतर होगी मगर कम्बस्ट होने की वजह से कुछ मामलात में एहतियात जरूरी है। तलीमी, मीडिया व कम्युनिकेशन वाले अफराद के लिए ये वक्त तहम्मुल, तदब्बुर और मुशाहिदे से काम लेने का है। जल्दबाजी या मुबालगा में इस बातों से परहेज करें। आपके अल्फाज का चुनाव ही आपकी कामयाबी का रास्ता खोल सकता है। रिश्ते और खानदान, वालिदैन या बुजुर्गों के साथ नरमी और लिहाज बरतने का वक्त है। शरीक हयात से मजबूत और बावकार मुकालमा फायदा देगा। बुर्ज सोर वालों, ये वक्त आपकी शख्सियत को चमकाने, फैसलों में वजन पैदा करने और अमली कामयाबी हासिल करने का है। अतारत की मौजूदगी आपके दिमाग को चाको चौबंद कर देगी, बस कम्बस्ट होने की वजह से गुस्से, जिद और जिद्दी फैसलों से गुरेज करें। रूहानी जिक्र, खैरात और नियत की सफाई से ये ट्रांजिट आपके लिए बहुत ही फायदेमंद साबित हो सकता है। हमारा तीसरा बुर्ज है बुर्ज चोजा यानी जमनाए। बैरून मुल्क ख्वाहिशात की तकमील मुमकिन है।
मगर सेहत और अखराजात पर नजर रखें। ट्रांजिट की मुद्दत 23 मई से 5 जून 2025 तक सियारा अतारत बुर्ज सोर में तख्तशुआ यानी कम्बस्ट हालत में क्याम करेगा। अतारत बुर्ज जोजा का हाकम सियारा है, लिहाजा इसका ट्रांजिट आप पर बराह रास्त असर डालेगा। ये वक्त खामोशी, खुद एहतसाबी और मनसूबा बंदी का तकाजा करता है। रूहानी व ज़हनी असरात, ये वक्त रूहानी बेदारी और बातनी सुकून हासिल करने के लिए नहायत मौजू है। जहन पर अधूरे ख्यालात, पुरानी बातों या अंदरूनी उलझनों का दबाव हो सकता है, लिहाजा जिक्र, मराकबा और सूरत अलम नशरा का विर्द मददगार साबित होगा। तालीमी मुआहदे और सफर, बैरून मुल्क या आला तरीन से जुड़ी ख्वाहिशात की तकमील मुमकिन है, लेकिन जल्दबाजी से गुरेज करें। सफर के मौके तो आएंगे, लेकिन कम्बस्ट अतारत के बायस ये कुछ थका देने वाले हो सकते हैं। पूरी तैयारी जरूरी है। मुआहदात या दस्तखत से पहले तमाम कानूनी व माली पहलू गौर से पढ़ें। माली व अमली अमूर, अखराजात बढ़ सकते हैं, खास तौर पर मोबाइल, इंटरनेट या सफर से मुतल्लिका। आमदनी में बेहतरी के आसार मौजूद हैं, लेकिन मुस्तकिल मजाजी शर्त है। रिश्ते और तल्लुकात, बहन भाइयों या करीबी अजीजों से राब्ते में बेहतरी आएगी। कुछ पुराने तल्लुकात भी दोबारा फाल हो सकते हैं, अलबत्ता बातचीत में सच्चाई, नरमी और तहजीब लाजमी अपनाएं। मामूली बात भी तल्लुक खराब कर सकती है। पेशा वराना जिंदगी, मीडिया, डिजिटल मार्केटिंग या एजुकेशन के शोबे से जुड़े अफराद के लिए ये वक्त तहम्मुल व तज्जिया से भरपूर नताइज ला सकता है। अल्फाज के चुनाव और प्रेजेंटेशन पर काम करें। ये वक्त सीखने और आगे बढ़ने का है, बस जल्दबाजी से बचें। बुच्चे जोजा वालों, ये वक्त आपके लिए खुद एहतसाबी, खामोश तरक्की और रूहानी इर्तिका का है। अगरचे अतारत कम्बस्ट है, मगर आपकी सोच को गहराई और अल्फाज को वजन दे सकता है। शर्त ये है कि आप अंदाज, नीयत और हिकमत को मजबूत रखें। ये मरहला नए आइडियाज, बैरून मुल्क मौके और पुराने तल्लुकात की बहाली के दरवाजे खोल सकता है, बस हर कदम सोच समझ कर उठाएं। हमारा चौथा बुर्ज है बुर्ज सुल्तान यानी कैंसर। फंसी हुई रकम वापसी की उम्मीद, इनकम के नए ज़राए पैदा होंगे। ट्रांजिट की मुद्दत, अतारत 23 मई को बुर्ज सोर में दाखिल होकर 5 जून तक तहतशुआ यानी कम्बस्ट हालत में रहेगा। चूँकि ये आपके लिए 11वें घर का सफर है, लिहाजा इसका तल्लुक आमदनी, समाजी रुआबत, ख्वाबों की तकमील और अज़ाइम से है। माली इम्कानात और इनकम के दरवाजे, फंसी हुई रकम वापस मिलने के इम्कानात रोशन है, खास तौर पर अगर किसी से लेन देन चल रहा है। नई आमदनी के जराये पैदा हो सकते हैं, जैसे फ्रीलांसिंग, साइड बिजनेस या पार्ट टाइम मौका। दोस्ती व सोशल नेटवर्क, दोस्तों, सोशल ग्रुप्स या करीबी तल्लुकारों से फायदा पहुंच सकता है। नए तल्लुकात फायदेमंद साबित हो सकते हैं, लेकिन हर रिश्ता फौरी काबिल एतमाद नहीं। वक्त देखकर परखें। मवासलात और तल्लुकात में एहतियात, बातचीत में नरमी और सच्चाई रखें, क्योंकि अतारत कम्बस्ट होने की वजह से गलतफहमियां या बात का गलत मतलब निकलने का इम्कान हो सकता है। ऑनलाइन या तहरीरी राब्तों में मुहतात रहें, एक गलत जुमला तल्लुकात को मुतासिर कर सकता है। पेशा वराना तरक्की, कैरियर से जुड़े ख्वाब या मकासद की तरफ पेशरफ्त होगी, खास तौर पर वो अफराद जो टेक्नोलॉजी, तालीम या कम्युनिकेशन से मुस्लिक हैं। सीनियर अफराद या असर और रसूख रखने वाले लोग आपके हक में किरदार अदा कर सकते हैं। सफर और तरक्की के मौके, सफर या नकलो हरकत से फायदा हो सकता है, खासतौर पर करीबी इलाकों में या किसी ग्रुप की दावत पर। अगर किसी ग्रुप प्रोजेक्ट में शामिल हैं तो लीडरशिप या मैनेजमेंट का मौका मिल सकता है। बुर्ज सुल्तान वालों, ये वक्त आपके लिए माली मौके, सोशल तरक्की और ख्वाबों की तकमील के दरवाजे खोल सकता है। अलबत्ता तारत के मुबस्त होने के बायस हर बार और रिश्ता एहतियात से संभालने की जरूरत है। आपकी मुखलिस नियत, साफ गोई और रूहानी रुझान ये दौर आपके हक में तब्दील कर सकते हैं। हमारा पांचवा बुर्ज है बुर्ज असद यानी लियो। इज्जत, शोहरत और कैरियर में तरक्की का वक्त, तल्लुकात मजबूत होंगे। ट्रांजिट की मुद्दत 23 मई से 5 जून 2025 तक सियारा तारत 10वें घर में यानी कैरियर, इज्जत व शोहरत और आला मकाम का खाना है। कम्बस्ट हालत में गर्दिश करेगा। इस वक्त को आपके लिए प्रोफेशनल प्लानिंग, साख और मुस्तकबिल की सिमत तय करने के लिए नहायत अहम माना जा रहा है। कैरियर और पेशा वराना तरक्की, इज्जत व शोहरत में इजाफा मुमकिन है, खास तौर पर इन अफराद के लिए जो पब्लिक डीलिंग, इंतजामी अमूर या मीडिया फील्ड में है। अफसराने बाला या बासर शख्सियत से राब्ता फायदा दे सकता है। प्रोफेशनल अहदाफ में तेजी आ सकती है, लेकिन कम्बस्ट अतारत की वजह से जल्दबाजी या गलत फैसले नुकसान का बायस बन सकते हैं। रहनुमाई, शोहरत और अवामी तासर, लोग आपको सुनेंगे, आपकी राय को अहमियत दी जाएगी, मगर गुरूर, सख्त लहजा या तनकीद नुकसान दे सकती है। तहरीरी या जुबानी इजहार से एहतजाज करें जो किसी की दिलजारी का बायस बने। घरेलू असरात, क्योंकि ये वक्त प्रोफेशनल अमूर का है, इसलिए घर वालों को वक्त देना जरूरी होगा, वरना शिकायत या तनाव पैदा हो सकता है। जाती जिंदगी और दफ्तर के दरमियान तवाज़ुन पैदा करना अहम होगा। माली मामलात, आमदनी में बेहतरी के आसार मौजूद है, मगर गैर जरूरी अखराजात से बचना होगा, खासतौर पर अगर वो शोहरत या दिखावे से जुड़े हों। प्रोजेक्ट्स या लॉन्चिंग से मुतल्लिक फैसले को अच्छी तरह सोच समझ कर लें। रहनुमाई का नुक्ता, खुद को बेहतर अंदाज में प्रमोट करें, लेकिन आजिज़ी को साथ रखें। ये वक्त आपको क़यादत यानी लीडरशिप की तरफ ले जा रहा है, लेकिन क़यादत सिर्फ ताकत नहीं बल्कि हिकमत, खलूस और तामुन भी मांगती है। बुर्ज असद वालों, ये वक्त आपको प्रोफेशनल मैदान में आगे बढ़ने, साख बनाने और बुलंद मकाम हासिल करने का सुनहरी मौका दे सकता है। बस याद रखें, अतारत
عطارد کی کمبسٹ کی وجہ سے مواصلات میں نرمی، فیصلوں میں حکمت اور دل و دماغ کے توازن کی شدید ضرورت ہے۔ ہمارا چھٹا برج ہے برج سملہ یعنی ورگو، نصیب ساتھ دے گا، سفر اور دینی رجحانات میں اضافہ ہوگا۔ ٹرانزٹ کی مدت عطارد 23 مئی سے 5 جون 2025 تک آپ کے نام گھر میں کمبسٹ حالت میں گردش کرے گا۔ نام گھر کا تعلق نصیب، مذہب، سفر، اعلیٰ تعلیم اور روحانی ترقی سے ہوتا ہے۔ یہ عطارد آپ کے لیے نئی راہیں، وسیع سوچ اور روحانی بیداری لے کر آ سکتا ہے۔ نصیب اور مقدر کا ساتھ، نصیب کا دروازہ کھل سکتا ہے، رکے ہوئے کام بننے لگیں گے، اچانک مدد، رہنمائی یا مواقع کسی بزرگ، استاد یا روحانی شخصیت کے ذریعے مل سکتے ہیں۔ تعلیم، ریسرچ اور فلسفہ، اعلیٰ تعلیم، تحقیق یا مطالعہ کرنے والوں کے لیے بہترین وقت ہے، لیکن کمبسٹ ہونے کے باعث فوکس کی کمی یا ذہنی الجھن ہو سکتی ہے، جس کا حل روحانی مشق ہے۔ کوئی نیا کورس، تربیت یا مہارت سیکھنے کا آغاز کر سکتے ہیں۔ سفر کے امکانات، دور دراز کے یا مذہبی سفر ممکن ہیں جو فائدے دے سکتے ہیں۔ عطارد خبردار کرتا ہے کہ سفر سے پہلے تمام دستاویزات اور معاملات اچھی طرح چیک کریں۔ روحانی اور مذہبی رجحان، اس وقت آپ کی روحانی سوچ میں گہرائی پیدا ہو سکتی ہے۔ سورت عالم نشرہ کا ورد اور یا علیمو یا حکیمو یا فتح کی تسبیح دل و دماغ کو سکون اور ہدایت دے گی۔ والد یا استاد سے تعلق، والد یا کوئی روحانی استاد اہم کردار ادا کر سکتے ہیں، ان سے مشورہ یا دعا لینا فائدہ دے گا۔ البتہ غلط فہمی یا پرانی باتیں یاد کر دل آزاری سے گریز کریں۔ مالی و پیشہ ورانہ پہلو، مالی فائدے نصیب کے ذریعے یا کسی خوش نصیب موقع سے ممکن ہے۔ کچھ خفیہ یا غیر متوقع ذرائع سے آمدنی ہو سکتی ہے، جیسے کہ پرانی انویسٹمنٹ یا کسی قانونی معاملے کا حل۔ برج سملہ والوں، یہ وقت آپ کے لیے نصیب، علم اور روحانیت سے بھرپور ہے۔ عطارد چونکہ آپ کا ذاتی حاکم سیارہ بھی ہے تو اس کی کمبسٹ حالت میں ذہنی دباؤ یا الجھن ممکن ہے، مگر صبر، دعا اور شعور سے یہ وقت آپ کے لیے ترقی، سفر اور باطنی سکون کی نئی راہیں کھول سکتا ہے۔ ہمارا 7واں برج ہے برج میزان یعنی لبرا، صحت و اعصاب کی دیکھ بھال کریں، ازدواجی تعلقات میں نرمی لائیں۔ ٹرانزٹ کی مدت، سیارہ عطارد 23 مئی سے 5 جون 2025 تک آپ کے 8ویں گھر میں کمبسٹ تحت شعاع حالت میں رہے گا۔ 8واں گھر تعلق رکھتا ہے گہرے رازوں، تحقیق، وراثت، تبدیلی اور باطنی علم سے۔ صحت و ذہنی حالت، عطارد کی کمبسٹ حالت آپ کے نروس سسٹم، دماغی سکون اور اعصابی توازن پر اثر ڈال سکتی ہے۔ ذہنی تھکن، نیند کی کمی یا بے چینی محسوس ہو سکتی ہے، خاص طور پر اگر بہت زیادہ کام یا جذباتی دباؤ ہو۔ یوگا، مراقبہ یا ذکر الہی ذہنی سکون دے سکتا ہے۔ ازدواجی اور خاندانی تعلقات، شریک حیات یا سسرالی رشتہ داروں سے نرمی سے پیش آئیں کیونکہ غلط فہمیاں یا باتوں کا الٹ مطلب نکلنے کا امکان ہے۔ تعلقات میں روحانی قربت یا ذہنی ہم آہنگی لانے کی ضرورت ہے۔ تحقیق، راز اور باطنی علم، اگر آپ روحانیت، طب، نجوم یا علم باطنی سے تعلق رکھتے ہیں تو یہ وقت آپ کے لیے تحقیق میں نئی گہرائی لائے گا۔ عطارد خبردار کرتا ہے کہ کسی راز کو فاش نہ کریں اور ہر دستاویز یا معاہدے کو اچھی طرح پڑھ کر دستخط کریں۔ مالی امور و وراثت، اگر کوئی وراثتی معاملہ، قرض یا انشورنس سے متعلق مسئلہ ہے تو اس میں پیش رفت ہو سکتی ہے، لیکن مکمل نتائج جون کے بعد سامنے آئیں گے۔ مخفی آمدنی یا غیر متوقع مالی فائدہ ہو سکتا ہے، جیسے بونس یا تحفہ۔ سفر یا حادثات، سفر کرتے وقت احتیاط ضروری ہے۔ کمبسٹ عطارد معمولی چوٹ یا سفر میں پریشانی کا امکان ظاہر کرتا ہے، خاص طور پر جلد بازی یا لاپرواہی سے۔ برج میزان والوں، یہ وقت آپ کے لیے اندرونی تبدیلی، روحانی بیداری اور پوشیدہ معاملات کی وضاحت کا ہے۔ عطارد کی کمبسٹ حالت کچھ الجھن پیدا کر سکتی ہے، لیکن اگر آپ خاموشی، توجہ اور احتیاط سے کام لیں تو یہ مرحلہ آپ کو روحانی ترقی، مالی تحفظ اور جذباتی گہرائی عطا کرے گا۔ ہمارا 8واں برج ہے برج عقرب یعنی اسکورپیو، کاروبار میں بہتری، ذہنی چستی مگر بحث و تکرار سے اجتناب کریں۔ ٹرانزٹ کی مدت، عطارد 23 مئی سے 5 جون 2025 تک آپ کے 7ویں گھر میں کمبسٹ حالت میں گردش کرے گا۔ 7واں گھر تعلق رکھتا ہے ازدواجی تعلقات، پارٹنرشپ، کاروباری اشتراک اور دوسروں کے ساتھ روابط سے۔ ازدواجی تعلقات، عطارد کی کمبسٹ حالت آپ کے میاں بیوی کے تعلقات میں تھوڑا تناؤ لا سکتی ہے، خاص طور پر بات چیت کے دوران۔ اگر تحمل اور نرمی نہ اپنائی جائے تو غلط فہمیاں یا غیر ضروری بحث جنم لے سکتی ہے۔ سورت عالم نشرہ کا ورد اور یا فتح کی تسبیح تعلقات میں آسانی پیدا کرے گی۔ کاروباری پارٹنرشپ، کاروباری شراکت داری میں نئی ڈیلنگ، میٹنگ یا معاہدے کا امکان ہے، مگر کمبسٹ عطارد خبردار کرتا ہے ہر معاہدے کو اچھی طرح پڑھ کر دستخط کریں، جلد بازی سے پرہیز کریں۔ اگر پہلے سے کوئی پارٹنرشپ چل رہی ہے تو اعتماد اور واضح بات چیت ضروری ہوگی۔ الفاظ کی طاقت اور احتیاط، اس دوران آپ کے
الفاظ میں اثر ہوگا، لیکن تلخی یا غیر محتاط گفتگو نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ آپ کی بات چیت دوسروں پر اثر ڈال سکتی ہے، اسے دنائی سے استعمال کریں۔ صحت اور قانونی معاملات، شریک حیات کی صحت پر توجہ دیں۔ کوئی قانونی یا مالی معاہدہ زیر غور ہو تو مکمل چھان بین ضروری ہے۔ عطارد کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کسی پرانے مسئلے کا غیر متوقع حل سامنے آئے۔ سماجی و عوامی تعلقات، اس دوران لوگوں کے ساتھ آپ کی مطابقت بہتر ہو سکتی ہے، مگر بعض افراد حسد یا مقابلے میں آ سکتے ہیں۔ اچھے روابط قائم کرنے کی کوشش کریں، لیکن رازداری اور وقار کا دامن نہ چھوڑیں۔ برج اکرم والو، یہ وقت تعلقات، پارٹنرشپ اور گفتگو شنید میں نرمی اور بردباری اور حکمت کا تقاضا کرتا ہے۔ عطارد کی کمبست حالت کچھ معاملات میں الجھن یا ذہنی دباؤ لا سکتی ہے، لیکن دانشمندی، صدقہ اور ذکر الہی سے یہ وقت آپ کے لیے پختہ رشتوں، کاروباری بصیرت اور روحانی بہتری کا سبب بن سکتا ہے۔ ہمارا نواں برج ہے برج قوس یعنی سیجیٹیریس۔ روزگار کے نئے مواقع، مگر شراکت داری میں احتیاط کی ضرورت۔ ٹرانزٹ کی مدت 23 مئی سے 5 جون 2025 تک۔ سیارہ عطارد آپ کے چھٹے گھر میں کمبست یعنی تحت شعاع حالت میں رہے گا۔ چھٹا گھر تعلق رکھتا ہے روزگار، صحت، قرض، دشمن، مقابلہ بازی اور معمولات زندگی سے۔ روزگار اور پیشہ ورانہ معاملات، نوکری، ملازمت یا روزمرہ کے کاموں میں رفتار اور بہتری ممکن ہے۔ کوئی پرانا مسئلہ یا رکاوٹ ختم ہو سکتی ہے، مگر عطارد کا کمبست کہتا ہے فیصلے جذبات سے نہیں عقل سے کریں۔ قرض اور مالی حسابات، قرض کی ادائیگی یا کسی مالی مسئلے کا مؤثر حل نکل سکتا ہے، لیکن رقم کا لین دین احتیاط سے کریں۔ کوئی وعدہ خلافی یا تحریری غلطی نقصان دے سکتی ہے۔ صحت اور جسمانی توانائی، صحت کا خاص خیال رکھیں، خاص طور پر نروس سسٹم، معدہ یا جلدی تھکن کی شکایت ہو سکتی ہے۔ عطارد کا کمبست اعصابی دباؤ یا نیند کی کمی پیدا کر سکتا ہے۔ روزانہ سیر، ہلکی ورزش اور ذکر سکون دے گا۔ قدرتی معاملات و مخالفین، اگر آپ کسی قانونی مسئلے یا مقدمے میں مبتلا ہیں تو اچھی حکمت عملی کے ساتھ کامیابی کا امکان موجود ہے۔ حاسدین یا مخالفین کے خلاف مدبرانہ رویہ اپنائیں، کھلی جنگ سے گریز کریں۔ ازدواجی ماحول اور پارٹنرشپ، شوہر یا بیوی کی صحت یا مزاج تھوڑا متغیر رہ سکتا ہے، اس لیے نرمی، تحمل اور حسن سلوک سے کام لیں۔ پارٹنرشپ میں زیادہ بحث سے پرہیز کریں۔ برج قوس والو، یہ وقت آپ کے لیے ذہنی مضبوطی، صحت کی بہتری اور روزمرہ ذمہ داریوں میں تیزی لانے کا ہے۔ عطارد کی کمبست حالت بعض معاملات میں وقتی الجھن لا سکتی ہے، لیکن اگر آپ منظم، محتاط اور متوکل رہیں تو یہ وقت آپ کو نئی راہیں، عملی کامیابیاں اور روحانی سکون دے گا۔ ہمارا 10واں برج ہے برج جدی یعنی کیپریکون۔ نئے آئیڈیاز اور غیر متوقع آمدنی ممکن ہے، رزقی کام فائدہ دے سکتے ہیں۔ ٹرانزٹ کی مدت 23 مئی سے 5 جون 2025 تک۔ سیارہ عطارد آپ کے 5ویں گھر میں کمبست حالت میں گردش کرے گا۔ 5واں گھر تعلق رکھتا ہے اولاد، محبت، تخلیقی سوچ، تعلیم، سٹاک مارکیٹ اور قسمت سے۔ تعلیم اور ذہنی تخلیق، یہ وقت تعلیمی سرگرمیوں میں گہرائی لانے کا ہے، مگر چونکہ عطارد کمبست ہے اس لیے توجہ مرکوز رکھنے میں مشکلات آ سکتی ہیں۔ طلباء کو چاہیے کہ نظم و ضبط کے ساتھ مطالعہ کریں اور الجھنوں کو سنجیدگی سے حل کریں۔ محبت و تعلقات، اگر آپ محبت میں ہیں یا شادی سے پہلے کسی تعلق میں بندھے ہیں تو محتاط رہیں۔ عطارد کی کمبست حالت غلط فہمی، بحث یا غیر ضروری بدگمانی پیدا کر سکتی ہے۔ الفاظ چن کر استعمال کریں، کسی بھی بات کو بڑھانے سے گریز کریں۔ اولاد سے متعلق معاملات، اولاد کی تعلیم یا صحت سے متعلق کچھ توجہ طلب امور پیدا ہو سکتے ہیں۔ والدین کو چاہیے کہ بچوں سے محبت و صبر سے پیش آئیں، سختی نقصان دے سکتی ہے۔ کریٹو آئیڈیاز اور سٹاک مارکیٹ، آپ کے اندر تخلیقی اور منافع بخش خیالات پیدا ہوں گے، مگر جلد بازی نقصان دے سکتی ہے۔ سٹاک مارکیٹ یا کسی رسکی انویسٹمنٹ میں قدم رکھنے سے پہلے تفصیلی تجزیہ کریں۔ قسمت اور روحانی رجحان، قسمت کا دروازہ کھل سکتا ہے، لیکن عطارد کے کمبست کی وجہ سے اندرونی الجھن یا فیصلہ کرنے میں تذبذب ہو سکتا ہے۔ اللہ پر بھروسہ اور روحانی ذکر اس راستے کو ہموار کرے گا۔ برج جدی والو، یہ وقت تعلیم، محبت، تخلیقی صلاحیتوں اور بچوں سے متعلق معاملات میں بردباری، سمجھداری اور روحانی فیصلے لینے کا ہے۔ عطارد کی کمبست حالت وقتی رکاوٹیں لا سکتی ہے، لیکن اگر آپ اپنے علم، صبر اور دعاؤں کو ساتھ رکھیں تو یہ وقت خوشگوار تبدیلیوں اور اندرونی ترقی کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ ہمارا 11واں برج ہے برج دلو یعنی ایکویریس۔ گھر یا پراپرٹی کے معاملات میں بہتری، خرید و فروخت میں آسانی۔ ٹرانزٹ کی مدت 23 مئی سے 5 جون 2025 تک۔ عطارد آپ کے چوتھے گھر میں کمبست حالت میں گردش کرے گا۔ چوتھا گھر تعلق رکھتا ہے گھر، جائیداد، امن، سکون، زمین اور جذباتی بنیاد سے۔ گھریلو اور خاندانی زندگی، گھر کے ماحول میں کچھ تناؤ یا غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ ماں کی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ اگر آپ گھریلو تبدیلی، مرمت یا تزئین و آرائش کا ارادہ رکھتے ہیں تو فیصلہ سوچ سمجھ کر کریں۔ جائیداد اور پراپرٹی سے متعلق معاملات، کوئی پراپرٹی ڈیل یا خرید و فروخت کا عمل جاری ہے تو عطارد کا کمبست کہتا ہے ہر دستاویز اچھی طرح پڑھ کر دستخط کریں۔ کچھ رکاوٹ یا تاخیر ممکن ہے، لیکن روحانی طریقہ اور صبر سے کام لیں تو بہتری آئے گی۔ تعلیم اور سکون و اندرونی جذبات، تعلیم میں ذہنی الجھن یا توجہ کی کمی ہو سکتی ہے، خاص طور پر اگر آپ گھریلو دباؤ کا شکار ہیں۔ دل کی باتیں کسی سمجھدار شخص سے شیئر کریں۔ تنہائی میں فیصلے نہ کریں، سفر
सफर और रहाइश में तब्दीली। मकान की तब्दीली या हिजरत का मकान बन सकता है, मगर ये तब्दीली जल्दबाजी में ना करें। अगर आप किसी और शहर या मुल्क मुंतकिल होना चाहते हैं तो मुकम्मल तैयारी और कागजी कार्रवाई के बाद कदम उठाएं। बुर्जे दिलो वालों, ये वक्त घरेलू मामला, जायदाद और जज्बाती फैसलों में गहराई से सोचने का है। अतारत की कुंबस्ट हालत वक्ती उलझने ला सकती है, मगर दानिशमंदी, जिक्र और तहम्मुल से आप इन चैलेंजेस को मौके में बदल सकते हैं। हमारा 12वां बुर्ज है बुर्ज होत यानी पाइसिस। सफर मुबारक, राब्ते मजबूत और खानदान के साथ ताल्लुकात बेहतर होंगे। ट्रांजिट की मुद्दत 23 मई से 5 जून 2025 तक सियारा अतारत आपके तीसरे घर में कम्बस्ट हालत में रहेगा। तीसरा घर ताल्लुक रखता है राब्ता, बहन भाई, तहरीर, तकरीर, सफर, हुनर और हौसले से। राब्ते और कम्युनिकेशन। अतारत चूंकि कम्बस्ट हालत में है, इसलिए बातचीत में गलत फहमियाँ, पैगाम रसानी की खराबी या उलझन हो सकती है। सोशल मीडिया, मोबाइल, इंटरनेट से मुतालिक मामलात में मुहतात रहे। कोई गलती या चूक हो सकती है। बहन भाइयों और करीबी रिश्तेदारों से ताल्लुकात। अतारत का ये ट्रांजिट बहन भाइयों से ताल्लुकात में बेहतरी की तरफ इशारा देता है, मगर कम्बस्ट हालत जज्बाती रद्द-ए-अमल या तलखी ला सकती है। कोशिश करें कि नरमी और समझदारी से बात करें। सफर और मूवमेंट। मुख्तसर सफर या किसी करीबी मुकाम पर जाना मुतवक्को है, जो फायदा मंद भी हो सकता है। अतारत का कम्बस्ट सफर में रुकावट या तकनीकी मसाइल का बायस बन सकता है, लिहाजा प्लानिंग पूरी करें। तहरीरी व तकरीरी सलाहियत। ये वक्त लिखने, सीखने या कोई नया हुनर सीखने के लिए साजगार हो सकता है, मगर अतारत की अस्त हालत तवज्जो भटका सकती है। फोकस और मसलसल मशक से आप अपना मकसद हासिल कर सकते हैं। हौसला, खुद एतमादी और नया आगाज। तीसरा घर आपकी हिम्मत और हौसले की नुमाइंदगी करता है और अतारत के जरिए आप नए आइडियाज पर अमल कर सकते हैं। अलबत्ता जल्दबाजी या बहस व मुबाहिसे से मुकम्मल गुरेज करें। बुर्ज होत वालों, ये वक्त राब्ते, तल्लुकात, सफर, सीखने और नया आगाज करने के लिए साजगार है, लेकिन अतारत की कम्बस्ट हालत मुहतात रहने की तलकीन करती है। ठहराव, जहानत और रूहानियत के साथ आप इस ट्रांजिट को अपने लिए खुशगवार और फायदेमंद बना सकते हैं। तो प्यारे नाज़रीन, अगर आपके ज़ायचे में अतारत नहस असरात दे रहा है तो सदकात और रूहानी हल। हर बुध के दिन सब्ज मूंग की दाल या कोई भी खाने की चीज गरीबों को दें। परिंदों को मिक्स दाना डालें और रोजाना या अलीमो या हकीमो या फताहु 108 बार फजर के बाद पढ़ें। सूरत आलम नशा का विर्द दिलों का बोझ हल्का करेगा। याद रखें, अतारत दिल, जबान और अकल पर असर डालता है। दुआ है, ऐ अल्लाह पाक हम सब के लिए आसानी, खैर और भलाई वाले मामलात फरमा। जो मांगा वो बेहतर अता फरमा, जो ना मांगा वो खैर में बदल दे, और जो किस्मत में है उसे आसानियों के साथ हमारे हक में लिख दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। इस उम्मीद के साथ कि आपको हमारी वीडियो जरूर पसंद आएगी। तो प्यारे नाज़रीन, UMB स्टॉक क्विज़ की वीडियोस देखने के लिए हम आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं, और हम ये भी उम्मीद करते हैं कि आपको अपने बुर्ज के हवाले से तमाम जरूरी मालूमात मिल गई होंगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो बराहे करम लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि हम आपको मजीद दिलचस्प और मुफीद वीडियोस फराहम कर सकें। अगर आपके जहन में कोई सवाल या तजवीज़ हो तो कमेंट्स में जरूर शेयर करें, हम आपके जवाब का इंतजार करेंगे। याद रखें, सितारे कभी गलत नहीं होते, बस इनकी जुबान को समझना जरूरी है। तजर्बा शेयर करें ताकि हम जान सकें कि सितारे कितने सच बोलते हैं। ऐसे ही रोजाना की पेशगोइयों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि कोई भी वीडियो आपसे रह न जाए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ढेर सारा ख्याल रखें और हमें भी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज।